नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। मशहूर स्कॉलर नईम बुखारी कहते हैं, एक मंज़र देखने के बाद मेरी दिल में पूरी ज़िंदगी के लिए दौलत और दुनिया की ख्वाहिश ख़त्म हो गई। वो एक बड़े अरबपति फ़िल्म साज का किस्सा बयान करते हैं जिनकी औलाद उनके सिर्फ पैसे में दिलचस्पी रखती थी। आखिर उन्हें फ़ैसला करना पड़ा। मेरे सामने वो उठ के अंदर गए, चेक बुक लेके आए, 60-70 लाख रुपए का चेक काटा। ये 1983 की बात है और चेक साहिबजादे के हवाले कर दिया। बेटे को कहा, आइंदा अपनी शक्ल कभी मुझे ना दिखाना। बेटे ने ताबेदारी से चेक जेब में डाला और नईम बुखारी के साथ वापस चला गया। 1983 में जब उनका इंतकाल हुआ तो इंतकाल के वक्त उनका कोई भी वहाँ मौजूद नहीं था। नईम बुखारी के बकौल, ये मंज़र देखने के बाद मेरे दिल में पूरी ज़िंदगी के लिए दौलत की ख्वाहिश ख़त्म हो गई। सामीन कराम, हमसे ज़िंदगी में सिर्फ 10 चीज़ें बेवफाई करती हैं। हम अगर उन 10 बेवफाओं की फहरिस्त बना लें तो ओहदा, दौलत और औलाद पहले नंबर पे आएंगी। हम ओहदे के लिए ईमान, इज़्ज़त, सेल्फ़ रिस्पेक्ट, अखलाकियात, सेहत और ख़ानदान तक को कुर्बान कर देते हैं। ये ओहदा सबसे ज़्यादा बेवफा निकलता है। मैंने कुर्सी पर बैठे लोगों को फ़िरौन और नमरूद बनते हुए देखा और नस्लें ख़त्म कर दो जैसे अहकामात जारी करते देखा, लेकिन फिर जब ओहदे ने बेवफाई की तो मैंने अपनी आंखों से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियाँ नवाज शरीफ जैसे बाख्तियार लोगों को भी अदालतों के बाहर गंदी ईंटों और किलों की हब्सज़दा कोठरियों में महबूस देखा। मैंने बेशुमार अरबपति और खरबपति लोगों को पैसे पैसे का मोहताज होते देखा। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। यही बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह आले इमरान में फरमाता है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया के मुल्क में खुदा के नाफरमान काफिर लोगों की चलत फिरत तुम्हें किसी धोखे में न डाले। शहरों में चलने फिरने से मुराद तिजारत और कारोबार के लिए एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना है। ये तिजारती सफ़र वसाइल, दुनिया की फरावानी और कारोबार के वसअत व फ़रोग़ की दलील है। अल्लाह फरमाता है, ये सब कुछ आर्जी और चंद रोज़ा फ़ायदा है। इससे अहले ईमान को धोखे में मुब्तला नहीं होना चाहिए। असल अंजाम पे नज़र रखनी चाहिए जो ईमान में महरूमी की सूरत में जहन्नम का दायमी अज़ाब है, जिसमें दौलत दुनिया से मालामाल ये काफिर मुब्तला होंगे। कुरान फरमाता है, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की ज़िंदगी महज धोखे का सामान है। यहाँ हर चीज़ नापायदार है, कुछ हतमी और मुस्तकिल नहीं। दौलतमंद गरीब हो गए, मालिक मुलाजिम बन गए और नंबरदार वक्त के सियाह सफ़ों में जज्ब हो गए। चनाचे फिर दौलत से बड़ी बेवफा चीज़ क्या होगी जो इस पर इतराया जाए। जो मिला उसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शुक्रगुजारी में खर्च की उसकी मखलूक पे, और हलाल को लाजिम पकड़ें कि हराम खाने वाले की कोई इबादत कबूल नहीं होती। ना सदका कबूल होता है और ना ही ज़कात और ना हज। और रह गई औलाद, तो मैंने बेशुमार लोगों को अपनी औलाद से मोहब्बत करते देखा। ये लोग पूरी ज़िंदगी अपनी औलाद के सुख के लिए दुखों के बेलने से गुजरते रहे, लेकिन फिर हुआ क्या, वो औलाद ज़मीन जायदाद के लिए अपने वालिदैन के इंतकाल का इंतज़ार करने लगी। मैंने अपने मुंह से बच्चों को ये कहते सुना, अब्बा जी बहुत बीमार हैं, दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी मुश्किल आसान कर दे। और ये वो बाप था जो बच्चों के निवालों के लिए अपना ज़मीर तक बेचाता था। मैंने ऐसे मनाजिर भी देखे, बाबा जी के सारे बच्चे मुल्क से बाहर चले गए। बाबा जी ने तन्हाई की चादर बुन बुन के ज़िंदगी के आखिरी दिन गुजारे। इंतकाल हुआ तो बच्चों को वक्त पर सीट ना मिल सकी, चुनाचा तदफीन के ज़िम्मेदार ईदी फाउंडेशन ने निभाई या फिर महल्लेदारों ने ज़िम्मेदारी निभाई। ये है कुल ज़िंदगी, औलाद, दौलत और ओहदे की बेवफाई, इन बेवफाइयों के दाग और आखिर में कब्र का अंधेरा। ये वो हकीकत है जिससे हर शख्स वाकिफ़ है, लेकिन इसके बावजूद इंसान का कमाल है, ये देखता है लेकिन उसे नज़र नहीं आता, ये सुनता है लेकिन उसे सुनाई नहीं देता, और ये समझता है लेकिन उसे समझाया नहीं जा सकता। हर रोज़ लोगों का तबाह होना, मरना, जलील होना देखता है, मगर ये बार बार ख़ुद को यकीन दिलाता है, ये मेरे साथ नहीं होगा। बुल्लिया सानू मरना नाही, गोर पिया कोई और। हमारे मुल्क के एक नामवर सियासतदान ने बताया कि आसिफ अली जरदारी ने उन्हें खाने की दावत दी। ये दावत पर पहुँचे तो टेबल पर दर्जनों किस्म किस्म के खाने लगे थे। उनके बकौल मैंने अपनी प्लेट उठाई और मुख्तलिफ़ किस्म के खाने अपनी प्लेट में डालने लगा। इतनी देर में जरदारी साहब का सेक्रेटरी आया और उनका खाना उनके सामने रख दिया। छोटी छोटी कोलियों में थोड़ी सी भिंडी, दाल, उबले हुए चावल और आधी चपाती थी।
زرداری صاحب نے چند لقمے لیے اور خانسامہ ٹرے اٹھا کے واپس چلا گیا۔ میں نے ان سے ان کی سادہ خوراک کے بارے میں پوچھا تو ہنس کے بولے، میری خوراک بس بھنڈی اور سادہ چاول تک محدود ہے، میں ان کے علاوہ کچھ کھا ہی نہیں سکتا۔ میں نے پوچھا کہ آپ گوشت نہیں کھاتے؟ مسکرائے اور بولے، میں گوشت کھا ہی نہیں سکتا۔ میں کھانا کھا کے واپس آ گیا، لیکن آپ یقین کریں اس کے بعد جب بھی کھانے لگتا ہوں تو مجھے زرداری صاحب کی ٹرے آ جاتی ہے اور میں کھانا بھول جاتا ہوں۔ اتنی دولت کا کیا فائدہ جب آدمی کھانا بھی نہ کھا سکے پراپرلی۔ جاوید چودھری لکھتے ہیں، ارشاد احمد حقانی پاکستان کے سینئر صحافی اور کالم نگار تھے، روزانہ جنگ میں لکھتے تھے، میں نے ان سے لکھنا سیکھا۔ شاہ صاحب نے بتایا 1998 میں ایران جا رہا تھا، ارشاد احمد حقانی سے ملاقات ہوئی، انہوں نے پوچھا کہ آپ مشہد بھی جائیں گے؟ میں نے عرض کیا جی جاؤں گا۔ انہوں نے فرمایا آپ میرے لیے خصوصی دعا کیجیے گا۔ میں نے وعدہ کر لیا، لیکن اٹھتے ہوئے آپ خیریت سے تو ہیں؟ حقانی صاحب دکھی ہو کر بولے، میری بڑی آنکھ کی موومنٹ رک گئی ہے، پاخانہ خارج نہیں ہو رہا، میں روز اسپتال جاتا ہوں اور ڈاکٹر مجھے بیڈ پر لٹا کے مشین کے ذریعے میری بڑی آنکھ سے پاخانہ نکالتے ہیں اور یہ انتہائی تکلیف دہ عمل ہوتا ہے۔ شاہ صاحب نے اس کے بعد کانوں کو ہاتھ لگا لیا، توبہ کی اور کہنے لگے، ہمیں روزانہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہم اپنے منہ سے کھا بھی سکتے ہیں اور ہمارا کھایا ہوا ہمارے پیٹ سے نکل بھی جاتا ہے، ورنہ دنیا میں ہزاروں لاکھوں لوگ اپنی مرضی سے کھا سکتے ہیں اور نہ نکال سکتے ہیں۔ یہ بات سن کے مجھے بے اختیار چودھری شجاعت حسین یاد آ گئے۔ چودھری صاحب خاندانی اور شاندار انسان ہیں۔ میرے ایک دوست چند روز قبل ان کی عیادت کے لیے گئے، چودھری صاحب خوش تھے اور بار بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ میرے دوست نے صحت کے بارے میں پوچھا تو چودھری صاحب نے جواب دیا، میں بہت امپروو کر رہا ہوں، میں اب اپنے منہ سے کھا بھی لیتا ہوں اور اپنے پاؤں پہ کھڑا بھی ہو جاتا ہوں۔ دوست نے پوچھا آپ کی حالت اس سے پہلے کیسی تھی؟ چودھری صاحب بولے، میری ٹانگیں میرا بوجھ نہیں اٹھا پاتی تھی اور میرے پیٹ میں ٹیوب لگی ہوئی تھی، ڈاکٹر مجھے اس کے ذریعے کھلاتے تھے، میں منہ کے ذائقوں کو ترس گیا تھا، الحمدللہ میں اب تھوڑا تھوڑا کر کے کھا بھی لیتا ہوں اور چل پھر بھی سکتا ہوں۔ جاوید چودھری لکھتے ہیں کہ میں بینک کے ایک مالک کو جانتا ہوں، یہ روز صبح جاگتا ہے تو 4 بندے 1 گھنٹے لگا کے اسے بیڈ سے اٹھنے کے قابل بناتے ہیں، یہ اس کے پٹھوں کا مساج کر کے انہیں قابل بناتے ہیں کہ اس کے جسم کو حرکت دے سکیں، اس کی گاڑی کی سیٹ میں بھی مساج چیئر ہے، یہ دولت یہ سفر کے دوران اسے ہلکا ہلکا دباتی رہتی ہے اور ان کے دفتر اور گھر دونوں جگہوں پر ایمبولنس ہر وقت تیار کھڑی رہتی ہے۔ آپ دولت اور اثر و رسوخ دیکھیں تو آپ رشک پر مجبور ہو جائیں، اور اگر آپ اس کی حالت دیکھیں تو آپ 2 گھنٹے توبہ کرتے رہیں۔ استغفر اللہ۔ اسی طرح پاکستان میں ہوٹلز اور موٹلز کے ایک ٹائکون ہیں صدر الدین ہاشمانی، یہ 5-6 برسوں سے شدید علیل ہیں، ڈاکٹر اور فزیوتھراپسٹ دونوں ہر وقت ان کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے پرائیویٹ جہاز میں ان کے ساتھ سفر کرتے ہیں۔ فزیوتھراپسٹ دنیا جہاں سے ان کے لیے فزیوتھراپی کی مشینیں تلاش کرتے رہتے ہیں۔ مجھے جرمنی کے شہر بارڈن جانے کا اتفاق ہوا، یہ مساج اور دیسی غسل کا ٹاؤن ہے، شہر میں مساج کے 200 سال پرانے سینٹر ہیں اور دنیا جہاں سے امیر لوگ مالش کرانے یہاں آتے ہیں۔ 6 ماہ بکنگ نہیں ملتی، آپ وہاں لوگوں کی حالت دیکھیں تو آپ کی نیند اڑ جائے گی۔ مریض کے پروفائل میں 10 بلین ڈالر کی کمپنی ہوتی ہے، لیکن حالت دیکھیں تو وہ سیدھا کھڑا ہونے کے قابل بھی نہیں ہوتا۔ ہم انسان ایک نس کھچ جانے کے بعد اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے قابل نہیں رہتے، ہم چمچہ نہیں اٹھا سکتے اور نگلنے کے قابل نہیں رہتے، یہ ہماری اصل اوقات ہے، تو پھر کس بات کا غرور اور فخر؟ توبہ کرتے رہیں، معافی مانگتے رہیں اور رب کے سامنے اپنا سر جھکاتے رہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ گڑ گڑاتے رہیں، اور ہر سانس پہ جو آپ اندر لے رہے ہیں اور باہر چھوڑ رہے ہیں اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں۔ الحمدللہ الحمدللہ۔